राना साहब, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक कल स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और फाइनेंस डिवीजन को 21 अरब रुपए जारी करने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, तो क्या कल ये रकम जारी कर दी जाएगी? अब मैं ये तो नहीं कह सकता कि स्टेट बैंक के जो मुतल्लिका अफसरान हैं वो जारी करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन ये कानून के तालिब इल्म के तौर पे मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ा सीरियस मामला होगा और इसके ऊपर बड़ा सीरियस ऑडिट ऑब्जेक्शन होगा और उस ऑब्जेक्शन की बुनियाद के ऊपर ऐसी पेमेंट करने वाले को रिकवरी पड़ सकती है और कहीं ऐसा ना हो कि पेमेंट करने और करवाने वाले जो है बाद में सारी ज़िंदगी जो है उस रिकवरी को भुगतते रहें। 21 अरब रुपए की रिकवरी जो है वो कोई कितना ही बड़ा सीनियर क्यों ना हो, उसके लिए बड़ी मुश्किलात का बायस जो है वो हो सकती है और इसमें ऐसा होने के बड़े वाज़ेह चांसेस हैं कि जो लोग पेमेंट करेंगे कल को उसके जिम्मेदार ठहराए जाएंगे। लेकिन राना साहब, ये तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे पेमेंट होगी, तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे अगर कोई ये रकम जारी करता है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, तो फिर कौन सा इदारा है जो कि तहकीकात करेगा और ये मुश्किल में फंस जाएंगे? नहीं, तो मामला ये है कि अगर मेरा इख्तियार ही नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के ऊपर मैं वो इख्तियार कैसे इस्तेमाल कर सकता हूँ? मैं आपके अकाउंट से पैसे कैसे निकाल सकता हूँ? और ऐसा ऑर्डर जो है वो कल को रिव्यू हो सकता है, ऐसा ऑर्डर जो है वो कल को बिल्कुल इलीगल डिक्लेयर हो सकता है। ये मसाले जो है ये मौजूद हैं। राना साहब, एक लम्हे के लिए ज़रा सुप्रीम कोर्ट के फैसले को साइड पर रख देते हैं, जो सियासी महाजराई हो रही है उसको भी ज़रा साइड पर रख दें, लेकिन आप लोगों को अंदाज़ा है कि पार्लियामेंट इसमें जा रही है, आप एक गलत मिसाल और एक गलत बुनियाद कायम कर सकते हैं क्योंकि कल को कोई जमात अक्सरियत में होगी, वो फंड जारी नहीं करेगी इलेक्शन के लिए, वो बजट में उसको एलोकेट नहीं करेगी, बाद में कहेंगे कि हमारे पास पैसे नहीं करवाने के लिए। आज आपकी अक्सरियत है पार्लियामेंट में, कल इमरान खान की अक्सरियत होगी, किसी और जमात की होगी। ये तो एक बड़ा गलत प्रेसिडेंट सेट हो जाएगा, एक बहुत ही खतरनाक हम बुनियाद सेट करने जा रहे हैं। इसका अंदाजा है आप लोगों को? वैसे नहीं, देखें शहजाद साहब, आप इस बात का अंदाजा क्यों नहीं करते कि इस किस्म की गलत मिसाल जो है वो किस बुनियाद पे सेट होने जा रही है, और अगर वो बुनियाद जो है वो अगर वो जो अपोजिट यानी अमल है, जिस अमल का रद्द अमल सामने आ रहा है, अगर वो गलत है तो फिर आप रद्द अमल को जो है वो गलत कहने से पहले अमल को भी तो गलत कहना। आप मुझे बताएं कि कब कब ऐसे हुआ है पिछले 74 सालों में कि 4 जजेस एक फैसला दे रहे हैं, 3 जजेस एक फैसला दे रहे हैं? कब कब जो है वो इस मुल्क में इस तरह से जो है वो हुआ है कि आप जो है वो 8 जजेस को बिठाएं और अपने ही सुप्रीम कोर्ट का जो है वो फैसला जो है वो उसको जो है वो कलअदम जो है वो करार दे दें। इस किस्म की एप्रिल जो इलेक्शन इससे पहले कभी पैदा हुई है? अच्छा राना साहब, अब वो 4-3 वाला तो मामला खत्म हो गया ना? जिस किस्म की सूरत हाल पैदा की गई है जी, ये सूरत हाल जो है ना, ये भी तो बहुत बुरी मिसाल है ना। ये अमल भी तो नामुनासिब है, तो फिर एक नामुनासिब अमल होगा तो उसका रद्द अमल जो है वो मुनासिब कैसे हो जाएगा? राना साहब, एक मुनासिब अमल तो ये होना चाहिए था कि असेंबलियां तहलील हो गई हैं, आप लोगों ने कहा था इलेक्शन करवाएंगे, इलेक्शन आप करवा देते 90 दिन के अंदर, जो कि आइन भी कहता है। मामला कोर्ट में जाता है, आइन ये नहीं कहता, आइन यही कहता है कि 90 दिन से ज्यादा नहीं हो सकता। बिल्कुल नहीं कहता, आइन बिल्कुल नहीं कहता। क्या कहता है आइन? और ये असेंबलियां जो है ये तहलील नहीं हुई, ये असेंबलियां जो है एक झूठी जिद और अनाज के ऊपर जो है वो कुर्बान हुई है। ये गैर आईनी अमल हुआ है। राना साहब, तो जायजा लिया जाना चाहिए था जी। राना साहब, अगर आप कोर्ट को बैठना चाहिए था, फुल कोर्ट को बैठ के इज्तिमाई दानिश जो है वो उसको बुरे कर रहा था। राना साहब और सुनिएगा, एक तो आइन यही कहता है राना साहब, इंडिविजुअल अफराद की जो जिद है वो मुल्क को जो है वो इस तरफ धकेल रही है। राना साहब, एक तो आइन बिल्कुल यही कहता है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। दूसरा, अगर आप कहते हैं कि गलत तरीके से असेंबली तहलील की तो चैलेंज करना चाहिए था, आप लोगों ने उसको उस वक्त चैलेंज भी नहीं किया। जहां तक 4-3 वाला मामला है वो आपकी हुकूमत खुद खत्म कर चुकी है। आप सियासी तौर पे तो 4-3 कहते हैं, लेकिन आप अमल दरामद 3-2 के बेंच पे ही कर रहे हैं। आप अमल दरामद जो 3 बेंच बनाता है, इंप्लीमेंटेशन बेंच, उस पर ही कर रहे हैं। अटॉर्नी जनरल ने कहा है कि हमने तो देखे, फिर अगर हम अमल दरामद कर रहे हैं तो फिर झगड़ा किस बात का? नहीं, हाँ, तो अमल दरामद करके आप पार्लियामेंट की जिम्मे डाल रहे हैं, इसलिए मैं नहीं तो फिर आप किस बात के ऊपर जो है वो आप नाराज हो रहे हैं? अगर हम अमल दरामद कर रहे हैं, मैं तो आपकी उस बात का जवाब दे रहा हूँ, मैं तो कह रहा हूँ आपकी उस बात का जवाब दे रहा हूँ जब आपने कहा 4-3 वाला है। मैं कह रहा हूँ 4-3 तो हुकूमत ने खुद ही खत्म कर दिया, लेकिन
اب آپ پارلیمنٹ کو سامنے لے کر آ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ فنڈ دینے سے انکار کر رہی ہے، کل کسی اور کی حکومت ہوگی اس نے بھی پارلیمنٹ کو آگے کر دینا ہے اپنی اکثریت دکھا کے کہ ہم فنڈ نہیں دے رہے، کروا لو الیکشن پھر۔ اگر اس قسم کی حرکتیں، اس قسم کی جو ہے وہ تجاوزات اور اس قسم کے یک طرفہ انا پہ مبنی، ضد پہ مبنی، متکبرانہ اور غیر آئینی کام ہوں گے تو اس کے نتیجے میں یا اس کے خلاف بالکل پارلیمنٹ جو ہے اسے آنا چاہیے آگے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پھر پارلیمنٹ جو ہے وہ بالکل ان چیزوں میں آگے آئے گی۔ اگر ایک عمل ہوگا تو اس کا رد عمل جو ہے وہ پھر یقینی طور پہ جو ہے وہ سامنے آئے گا۔ صحیح۔ رانا صاحب ایک اور ایشو پہ بات کرنا چاہ رہا تھا، وزیر اعظم نے کل کہا کہ ہمیں سعودی عرب، ہمیں یو اے ای بھی پیسے دے رہا ہے، ہمارے دوست ممالک کے کہہ رہے ہیں، میں نے بھی بات کی، بلاول بھٹو صاحب نے بھی بڑی کوشش کی اور انہوں نے بڑی تعریف کی چیف آف آرمی اسٹاف کی عاصم منیر صاحب کی کہ انہوں نے بھی جو ہے دن رات کوشش کی اور یہ پیسے پھر ہمیں مل رہے ہیں۔ میں ذرا سنوانا چاہتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب نے اب کیا کہا تھا، اور اس سے پہلے جب عمران خان کے دور میں پیسے آئے تھے تب بھی انہوں نے یہی کہا تھا کہ وہ پیسے عمران خان نہیں لے کر آئے تھے، اس لے کر آئے تھے۔ ذرا سنیے گا، اس کے بعد سوال کروں گا۔ انتہائی شکر گزار ہوں سعودی عربیہ کا، انتہائی شکر گزار ہوں میں اپنے یو اے ای کا، جنہوں نے ہمیں $3 ارب دیے ہمیں۔ اس کے لیے میں تو ان سے جا کے بات کرایا تھا، لیکن اس کے لیے جو تگ و دو کی ہے، جو محنت کی ہے، وہ ہمارے نوجوان فارن منسٹر بلاول بھٹو نے کوشش کی، اسحاق ڈار صاحب جن کو راتوں کو بھی نیند نہیں آتی بیچاروں کو، اور جو نئے جو سپہ سالار آئے ہیں جنرل عاصم منیر، راتوں کو یہ جاگے اور سعودی عربیہ سے، یو اے ای سے میں نے اس طرح یہ معاملہ طے پایا۔ سعودی عرب کی کمال مہربانی ہے، یو اے ای کی، ہمارے برادر ملک، ان کی کمال مہربانی ہے، چائنا کی مہربانی ہے کہ وہ پاکستان کی اس آڑے وقت پھر مدد کو آپ پہنچے ہیں، اور اس میں وزیر اعظم عمران خان صاحب کوئی کمال نہیں، افواج پاکستان کو جو سپہ سالار ہیں ان کے منہ کو یہ ایڈ مل رہی ہے، یہ لون مل رہے ہیں۔ سوال یہ کہ اس وقت آپ کہتے تھے عمران خان اتنے انکمپیٹنٹ ہیں، ان کی حکومت اتنی نااہل ہے کہ اس وقت کے آرمی چیف کو پیسے مانگنے جانا پڑتا تھا۔ اب آپ لوگ تو تجربے کار لوگ ہیں، اسحاق ڈار صاحب کا ماشاءاللہ 3 مرتبہ وزیر خزانہ بننے کا تجربہ ہے، شہباز شریف صاحب ہیں، لیکن آپ لوگوں کو بھی آخر میں جو پیسوں کی ضرورت پڑی اس کے لیے آرمی چیف کو کوشش کرنا پڑی۔ ٹھیک ہے ان کی نیت بڑی اچھی ہوگی، پاکستان کو ضرورت ہے، وہ کوشش کر رہے ہیں پاکستان کے لیے، کام تو سویلین حکومت کے کرنے کا ہے نا؟ جی بالکل سویلین حکومت کے کرنے کا ہے، لیکن یہ ایک ٹیم ورک ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے کوئی صرف چیف آف آرمی اسٹاف کو تو اکنالج نہیں کیا، انہوں نے فائنانس منسٹر کو بھی اکنالج کیا، انہوں نے فارن منسٹر کو بھی انکالج کیا، انہوں نے اکنالج کیا، باقیوں کو بھی اکنالج کیا انہوں نے۔ تو یہ ایک ٹیم ورک ہے، اور پاکستان کے جو حالات ہیں اس میں آرمی چیف کا ایک رول پہلے بھی تھا، آج بھی ہے۔ شاید پہلے جب عمران خان صاحب کے وقت میں یہ ہوا تھا تو اس وقت شاید تھوڑا اس سے پہلے کوئی مثال نہیں ملتی زیادہ، وہ پہلی مرتبہ تھا، لیکن اب جب ایک سلسلہ جاری ہے پچھلے کئی سالوں سے تو اس میں موجودہ آرمی چیف نے اپنا کردار ادا کیا ہے، تو وہ بالکل اس وقت بھی وزیر اعظم بھی جاتے تھے، فائنانس منسٹر بھی جاتے تھے، پھر آرمی چیف بھی چلے جاتے تھے، اس وقت بھی ٹیم ورک تھا۔ آپ لوگ کہتے تھے ہائیبرڈ رجیم ہے، تو پھر یہاں پہ بھی ٹیم ورک اسی طرح چلتا رہے گا پھر آئندہ بھی؟ بہرحال ٹیم ورک جو ہے وہ اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہونا چاہیے، اور یہ ٹیم ورک کی ہی جو ہے وہ وجہ سے یہ چیزیں جو ہیں یہ کامیاب ہوتی ہیں، تو اس لیے اس میں اس وقت عمران خان کی حکومت پہ جو طنز کرتے تھے، انکمپیٹنٹ کہتے تھے، نااہل کہتے تھے، پھر وہ کیوں کہتے تھے؟ نہیں وہ انکمپیٹنٹ تو تھی نا، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے نا۔ پیسے اس وقت بھی آرمی چیف صاحب لے کر آ رہے تھے، آج بھی آرمی چیف صاحب کو کوشش کرنی پڑتی ہے۔ اس کی جو حرکتیں تھیں، جہاں جس طرح سے اس نے معیشت کا بٹا بٹھایا، وہ انکمپیٹنس تو جو ہے وہ تو اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے نا۔